अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मैं आपको अपने इस मेंटल हेल्थ चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, आजकल मेंटल हेल्थ जो है, नफ्सियाती सेहत जो है, एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है। अगरचे लाइफ आसान होती जा रही है फिजिकली, जो काम पहले इंसान हाथ से करता था अभी मशीनें करती हैं। लेकिन जहाँ तक मेंटल हेल्थ की बात है तो इस एतबार से बेहतरी नहीं आई, बल्कि पेचीदगियाँ पैदा हुई हैं, पेचीदगियाँ बढ़ी हैं। इंसान पहले की निस्बत ज़हनी तौर पे ज़्यादा डिस्टर्ब नज़र आता है, ज़्यादा अनहैप्पी और ज़्यादा डिससेटिस्फाइड, गैर मुतमईन नज़र आता है। तो इसकी बाज़ वजूहात हैं, और जो इसकी वजूहात हैं उनमें से एक बात यह है कि इंसान ने अपने लिए कंपैशन जो है, अपने लिए काइंडनेस जो है, वो शायद कम कर दी है। इंसान अपने आप से इतने तकाजे करता है, इतनी बेहतर कारकर्दगी का मुतालबा करता है, इतनी गलतियों के बारे में एक इंसान इतना कह लें कि अनफॉरगिविंग हो गया है कि इंसान बहुत मेंटली डिस्टर्ब रहना शुरू कर दिया है। आज हमने इसको मौजूए बहस बनाया है कि इंसान कैसे अपना बेहतरीन दोस्त बन सकता है, अपने साथ बेहतरीन सलूक कैसे कर सकता है, सेल्फ कंपैशन और अपने लिए काइंडनेस जो है कैसे जनरेट कर सकता है। और इस पे जब हमने देखना शुरू किया, हमारे सामने बहुत सारी चीज़ें आई, लेकिन उनमें जो इंतहाई अहमियत की हामिल थी उनको हमने चुन लिया, और वो तादाद के अंदर 9 हैं। आइए आपके सामने रखते हैं कि एक इंसान जो है कैसे सेल्फ कंपैशन जो है अपना सकता है, अपने साथ रहमदिली, अपने साथ हुस्न सलूक, और एक इंसान अपने बारे में अच्छा फील करना, अच्छा महसूस करना। आइए 9 बातों की तरफ चलते हैं, जिनमें से पहली बात यह है प्रैक्टिस माइंडफुलनेस एंड मेडिटेशन। हमने क्या करना है, माइंडफुलनेस और मेडिटेशन को प्रैक्टिस करना है। माइंडफुलनेस क्या है, आप जहाँ पे भी हैं, आप जो कुछ भी कर रहे हैं, सारी की सारी तवज्जो वहीं पे मरकूज कर लें, उसके मुख्तलिफ पहलुओं पे, और ख़ासकर जिस पहलू को ज़्यादा तवज्जो, जिस एंगल से ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है, आप गोया ऐसा ना हो कि कर कुछ और रहे हैं, ड्राइविंग कर रहे हैं, मोटर बाइक और कार चला रहे हैं, खाना खा रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं, लेकिन ज़हन के अंदर कुछ और है। ये जो एक इंसान की ये हालत है, ये इंसान को डिस्टर्ब करती है। लिहाजा हमने क्या करना है, हमने उससे फिर क्या होता है कि इंसान गलत सिमत के अंदर परेशान करने वाले जो ख्यालात जो हैं वो, या फिर ऐसे ख्यालात कि जो हमारे फोकस को डिस्टर्ब करके हमारी गलतियां हमसे कराते हैं, हमने क्या करना है, हमने वहाँ पे एक नुक्ते के, उस एक काम के ऊपर, कि जिस एक काम को हम कर रहे हैं, सारी तवज्जो उस पर मरकूज कर लेनी है। ज़हनी तनाव को घटाने में जितना बड़ा किरदार इसका होता है, किसी दूसरी चीज का नहीं हो सकता। अपनी कारकर्दगी को बेहतर करने में जितना बड़ा किरदार इसका हो सकता है, किसी और का नहीं हो सकता। बेहतरीन आइडियाज हमारे जहन के अंदर आए, जितनी, उसके लिए तो ये लाजिम है, वाइटल है, एसेंशियल है। पहला काम यह है कि माइंडफुलनेस और मेडिटेशन करना, कुछ वक्त के लिए आराम से किसी जगह पे जाके, पुरसकून जगह पे, निस्बतन पुरसकून,
100% तो कहीं नहीं मिलेगी। तो जो कदरे बेहतर हो, डिस्टर्बेंस कम हो, वहाँ पे बैठ के अपने सांसों पे फोकस कर लें, कैसे सांस अंदर जा रहा है, कैसे सांस बाहर आ रहा है। और माइंडफुलनेस ये कहती है लम्हा मौजूद के ऊपर सारी तवज्जो मरकूज कर लेना। तो ये 9 में से पहली बात। और जो दूसरी बात है, रिप्लेस सेल्फ क्रिटिसिज्म विद सेल्फ काइंडनेस। हमने क्या करना है, एक देखिए हमारे अंदर हमारा एक बहुत बड़ा नाकद बैठा हुआ है, तनकीद करने वाला, तानो तशनी करने वाला। हमने इसको थोड़ा सा पीछे करके अपने साथ जो हमारा फ्रेंडली, हमारा जो दोस्ताना कह लें एटीट्यूड या रवैया रखने वाला जो पहलू है, उसको हमने ज़्यादा अहमियत, उसको हाथ में कंट्रोल और स्टीयरिंग जो है वो हमने देना है। ये जो नाकद है अपना, इसको थोड़ा सा पीछे कर दें, इसकी आवाज़ थोड़ी मध्यम कर दें, इसकी जो विजिबिलिटी है, इसको जो नज़र आना है उसको थोड़ा मध्यम कर दें, और अपना उसकी गोया के इंटेंसिटी या शिद्दत घटा दें, और किसकी बढ़ाएं कि जो काइंडनेस वाला है, जो रहम दिली वाला है। तीसरी जो बात हमने करनी है, तीसरी बात 9 बातों में से, वो है अंडरस्टैंडिंग कॉमन कॉमन ह्यूमैनिटी। अंडरस्टैंडिंग कॉमन ह्यूमैनिटी ये क्या होता है भाई? इसका मतलब ये है, हम देखें दूसरों के बारे में उनकी, हम अपना अपना बहुत ही हाई स्टैंडर्ड हम अपने लिए रख लेते हैं कि मुझे इस किस्म की कारकर्दगी देनी है, मुझे इतना इतना बेहतर परफॉर्म करना है। ये बात दुरुस्त नहीं है। हाँ, हम एक बात पे इसरार कर सकते हैं कि भाई आप थोड़ा पहले की निस्बत कदरे बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा करने की कोशिश करो। ये मुतालबा हम अपने आप के साथ कर सकते हैं, लेकिन हम अपने लिए बहुत ही हाई स्टैंडर्ड सेट कर लें कि मुझे इस दर्जे की कारकर्दगी हासिल करनी है ताकि मैं बहुत नुमायां हो जाऊं। ये बात दुरुस्त नहीं है, इट्स नॉट गुड एट ऑल। इतने हाई स्टैंडर्ड अपने लिए सेट ना करें, बल्कि अंडरस्टैंडिंग कॉमन ह्यूमैनिटी। अब चौथी बात क्या है? बिल्ड रिजिलियंस थ्रू सेल्फ कंपैशन। हमने क्या करना है? रिजिलियंस क्या होती है? देखिए, मुश्किलात हों या टफनेस हो, अभी रुकावटें हों, उसमें क्या होता है, नाकामी हो, एक इंसान को धचका लगे, ठोकर लगे, गिरे, उसके जो है उसको ऐसी मुश्किल सूरत हाल को खंदा पेशानी से कह लें कि फेस करना, और दोबारा जल्दी रिकवर करने की, बाउंस बैक करने की कोशिश करना, ये रेजिलियंस है। हमने क्या करना है कि हमने यहाँ पे चौथी बात क्या है? बिल्ड रेजिलियंस। हमने वो लचक और रेजिलियंस पैदा करनी है थ्रू सेल्फ कंपैशन, अपने ऊपर रहम करके। क्योंकि जब हम अपने आप को बहुत ही कह लें कि बेरहमाना तनकीद का जब हम निशाना बनाते हैं, हम उससे बहुत कमज़ोर हो जाते हैं। लिहाजा हमने उस तरफ नहीं जाना। हमने क्या करना है? रेजिलियंस पैदा करनी है, अपना गोया कि जल्दी अपने पाँव पे दोबारा बर्दाश्त करना, एब्जॉर्ब कर जाना, और जल्दी अपने पाँव पे खड़ा होना। हमने हौसला बुलंद रखते हुए हमने क्या करना है कि सेल्फ कंपैशन के जरिए से ये हासिल करनी है। सेल्फ कंपैशन का मतलब अपने ऊपर रहम दिली वाला। सेल्फ कंपैशन का होता है कि बीइंग वार्म एंड अंडरस्टैंडिंग टुवर्ड वन सेल्फ वंस वी फेल। देखिए, जब हम नाकाम होते हैं, जब हमें धचका लगता है, हम गिरते हैं, जब हम कहीं पे अपने आप को नाकाफी महसूस करते हैं, ऐसी सूरत के अंदर हमने अपनी तरफ गर्म जोशी वाला और अंडरस्टैंडिंग वाला रवैया अपनाना है। अपने आप को फहम करना है ना? खुद फहमी, खुश फहमी नहीं, मतलब खुद फहमी, अपने आप को समझना और अपने से अपने आप को प्यार से हैंडल करना। जैसे देखे ना, एक कोच करता है, कोच क्या करता है, मेंटोर क्या करता है, हम अपने बच्चों के साथ, इंसान अपने बच्चों के साथ क्या करता है, हमने रहम दिली वाला, कोई नहीं बेटे आप कर लेंगे, यू कैन डू, कोई बात नहीं, गिर गए तो कोई बात नहीं, खड़े हो जाएं, फिर आप खड़े हो, फिर मैंने, ये रवैया अपनी जात के साथ अपनाना है। तो ये थी गोया के चौथा, बिल्ड रेजिलियंस थ्रू सेल्फ कंपैशन। और आगे जो पांचवी बात क्या है कि प्रैक्टिस ग्रैटिट्यूड। आगे पांचवी बात हमने ये करनी है कि हमने
گریٹیٹیوڈ جو ہے شکر گزاری والا رویہ اپنانا ہے. شکر گزاری بندوں کی بھی، شکر گزاری اللہ رب العزت کی بھی، شکر گزاری اپنے والدین کی بھی. اور دیکھیں اللہ نے بہت کچھ ہمیں دیا، اگرچہ سب کچھ نہیں دیا. کئی چیزیں ہم چاہتے ہیں لیکن ہمارے پاس نہیں ہیں، لیکن جو ہمارے پاس ہیں وہ بڑی قیمتی ہیں. اور قیمتی اگر احساس ان کی قیمت کا اس وقت ہوتا ہے، ان کی قدر و قیمت کا احساس اس وقت ہوتا ہے جب ہم سے چھن جاتی ہیں. لہٰذا وہ پھر بڑی غلط کہہ لیں کہ ہے بات. ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں اس وقت ان چیزوں کی قدر کرنی ہے جب ہمارے پاس موجود ہیں. ان کی قدر اس وقت کرنی ہے، ان کو انجوائے کرنا، زیادہ بینیفٹ لینا اپنی ذات کے لیے، اوروں کے لیے. اور یہ ہم نے کرنا ہے گریٹیٹیوڈ شکر. اور پھر ان چیزوں کی ہم فہرست بناتے رہیں جو ہمیں میسر ہیں. دیکھیے یہ میرے جو اس وقت میرے پاس کار نہ صحیح، لیکن مجھے اللہ نے جو ٹانگیں دی ہیں جس سے میں چل لیتا ہوں، جس سے میرے ہاں بازو دیے ہیں، تو یہ کروڑوں روپے میں نہیں ملتے. کروڑوں کروڑوں کروڑوں. جو بندہ اپنے ذاتی جہازوں پہ اڑتا ہے لیکن اچھے طریقے سے چل نہیں سکتا، اس سے بہتر وہ انسان ہے جس کے پاس موٹر بائک بھی نہیں ہے لیکن اپنی ٹانگوں پہ اچھی طرح چل لیتا ہے. لہٰذا یہ چیزیں کہیں زیادہ اہمیت کی حامل ہیں. ان کی اہمیت کو جاننا اور شکر گزاری کا رویہ اختیار کرنا. تو یہ ہے، یہ تھی کون سی بات جناب والا، پانچویں بات. چھٹی بات کون سی ہے؟ چھٹی بات یہ ہے ڈیئر، سیٹ ہیلدی باؤنڈریز. چھٹی بات کیا ہے کہ بھئی آپ لکیریں کھینچیں، آپ حدود کا تعین کریں. کوئی انسان ایک خاص حد سے آگے نہ بڑھے. جہاں پہ آپ محسوس کریں کہ یہاں پہ آپ ان ایزی ہیں، بات کر دیں. بھئی نہیں، یہاں پہ اب آپ کا رول ختم ہو جاتا ہے، آپ کو اس سے آگے نہیں آنا چاہیے. یو آر ناٹ الاؤڈ. اور اس پہ پھر اسرٹیو بنیں، اس پہ آپ اصرار کریں، شائستگی سے، پختگی سے اسرٹ کر کے آپ اپنی جو باؤنڈریز ہیں ان کو ہم نے انفورس کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ اپنی جو باؤنڈریز ہیں ان کو ہم نے نافذ کرنا ہے، ہم نے ان کو انفورس کرنا ہے. تو یہ ہے چھٹی بات. ساتویں بات کون سی ہے؟ پرورٹائز سیلف کیئر. ہم نے ساتویں بات یہ کرنی ہے اپنی جو کیئر ہے. ایک تو کیئر وہ ہوتی ہے جو ہم اپنے والدین کی کرتے ہیں، جیسے والدین اپنے بچوں کی کیئر کرتے ہیں، ہم نے اپنی کیئر اس طریقے سے کرنی ہے. اور یہ اگر یہ کام ہم کسی اور پہ نہیں چھوڑ سکتے. ہر بندے کے اپنے مسائل ہیں، ہر بندے کی اپنی ترجیحات ہیں. کسی کے پاس ہمارے لیے اتنا ٹائم نہیں ہے. ہم نے اپنی کیئر خود کرنی ہے. اور ہم نے کیسے کیئر کرنی ہے؟ جیسے والدین اپنے بچوں کی کرتے ہیں، ان کی ساری چیزوں کا بندوبست کرتے ہیں. یہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ یہ وقت پہ سو جائے اور اس کی نیند اچھی ہو، یہ وقت پہ جاگ جائے، اس کو پراپر کھانا ملے، اس کا لباس ملے، یہ ساری چیزیں. دیٹ از آل کالڈ سیلف کیئر. تو ہم نے سیلف کیئر کو کیا کرنا ہے؟ ترجیح بنانا، پرائرٹی بنانا. آٹھویں بات کیا ہے؟ پریکٹس سیلف فارگیونیس. یہ آٹھویں بات یہ ہے اپنے آپ کو معاف کرنے کا ڈھنگ سیکھیں. ہاں، اگر کہیں پہ کچھ ایسی غلطی ہوئی کہ ہماری غلطی کی وجہ سے کسی اور کو تکلیف ہوئی، ہمارے اوپر تو یہ قرض ہی چڑھ گیا، اس قرض کو اتارنے کی کوشش کریں، ان کو راضی کریں. معافی مانگ کے اور تلافی کر کے، دونوں کام کر کے ان کو راضی کر لیں. اور ادروائز کیا ہے؟ اپنے آپ کو معاف کر دیں. جو غلط، انسان خطا کا پتلا ہے، ٹو ایئر از ہیومن. انسان بلڈ ہی ایسے ہوا ہے کہ وہ غلطیاں کرتا ہے، وہ خطائیں کرتا ہے. اپنے آپ کو معاف کرنا سیکھیں. اور یہ ہے آٹھویں بات کہ جی، آٹھویں بات ہے پریکٹس سیلف فارگیونیس. نویں اور آخری بات کون سی ہے؟ دیکھیے نویں اور آخری بات کیا ہے کہ یوز پازیٹیو ایفرمیشن. یہ کیا ہوا؟ یہ ہے کہ دیکھیے جو بھی ایسے جملے ہیں جو ہمیں ڈسکریج کرتے ہیں، جن سے ہمارے حوصلے پست ہوتے ہیں، جن کی وجہ سے ہمارے اندر خوف آتا ہے، جن کی وجہ سے ہمارے اندر غصہ آتا ہے، یہ ساری نیگیٹو چیزیں. نیگیٹو چیزوں کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ان کو ہم نے بھلانا ہے، اپنے ذہن سے نکالنا ہے، اپنی زبان سے اتار دینا ہے. جو چیزیں پازیٹیو ہیں، پازیٹیو کون سی ہیں؟ کہ جن چیزوں کی وجہ سے میرے اندر کا خوف ختم ہو، اچھے کام کرنے سے جو یعنی وہ ڈر لگتا ہے وہ ختم ہو. اور اس کے علاوہ جو میرے اندر کانفیڈنس پیدا کرے، اعتماد پیدا کرے، جو مجھے خوش رکھے، جس کی وجہ سے میرا حوصلہ بلند ہو، جس کی وجہ سے مجھے اچھا کام کرنے کا دل کرے. جو بات میں دوسروں سے کروں تو وہ دیکھ کے اور سن کے اچھا محسوس کرے. تو یہ نامی بات ہے، دیٹ از کالڈ پازیٹیو ایفرمیشن. ایسے تمام تر جملے کہیں سے بھی ملیں،
پڑھنے کو مل جائیں، سننے کو مل جائیں، دیکھنے کو مل جائیں، اپنی عقل کے اندر آ جائیں، ان کو کیا کرنا ہے؟ محفوظ کرنا ہے، سیو کر لینا ہے اور ان کو ریپیٹ کرنا ہے۔ دن میں کم سے کم 3 بار ایسے جملے 5-10 ہو سکتے ہیں، 15-20 ہو سکتے ہیں، یاد کیے جا سکتے ہیں۔ ایک ایک کر کے ہم ان کو اپنے اس کے اندر ایڈ کرتے چلے جائیں اور پھر اس کو یاد کر لیں اور پھر اس کو جوش اور ولولے کے ساتھ اس کو ہم دن میں 3-4 دفعہ ریپیٹ کریں مختلف اوقات میں، جوش اور ولولے کے ساتھ، اور ان پہ بلیو کرنا شروع کر دیں، تو وہ پھر کیا ہوگا؟ یہ ہے سیلف افرمیشن۔ یہ وہ 9 باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنا بہترین دوست بنیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کے ساتھ امن و آشتی کے ساتھ رہیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا ذہنی تناؤ کم ہو، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ مایوسی کے جذبات چڑھ جائیں، تو یہ 9 باتیں انتہائی مؤثر ہیں اور آزمودہ ہیں اور بہت بڑی تحقیق کے بعد سامنے آئی ہیں۔ اجازت دیجیے